बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें आप पर सदा बरसती रहें। दुरूद व सलाम हो नबी आखिर ज़मान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ाते बाबरकत पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है। आज की इस वीडियो में हमारा मौजू रहेगा कि सीएम पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा का जो बहुत कामयाब और पा, पाकिस्तान में पंजाब की तरीक का सबसे कहने के एक अनोखी किस्म का दौरा हुआ है जापान का, उसकी जो तफसीलात सामने आ रही हैं वो आपसे आज शेयर करने जा रहे हैं। तो ये दौरा जो है मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ सीएम पंजाब का, ये शुरू होता है 15 अगस्त से 20 अगस्त तक। यानी अभी तक जो मरियम नवाज शरीफ हैं वो जापान में ही हैं और मुख्तलिफ जो अमूर के से या कह लें कि मुख्तलिफ कैटेगरीज के जो मुआहदे हैं वो साइन हो रहे हैं और वो मुख्तलिफ कंपनीज के जो ऑनर्स हैं और बिजनेसमैन हैं उनसे मुलाकातें कर रही हैं। सबसे पहले तो जो उनकी मुलाकात हुई है ओसाका में वर्ल्ड एक्सपो में, उनकी सबसे जो बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं जापान के उनसे मुलाकातें हुई हैं। वर्ल्ड एक्सपो ओसाका में जो हो रही थी 2025, उसमें बहुत से अमूर जो है वो जेरे गौर आए हैं और बहुत सी जो जापानीज टेक्नोलॉजीज हैं उन्हें पंजाब में लाने पर गौर व फिक्र किया जा रहा है। इसी तरह जो उन्होंने टोक्यो, ओसाका और योकोहामा जो बड़े शहर हैं जापान के, इनका जो अर्बन सिटी का मॉडल है उसमें काफी दिलचस्पी ली है मरियम नवाज शरीफ साहबा ने और वो जो मॉडल्स हैं वो पंजाब में लाने की तैयारियां कहने के हो रही हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि ये पहली बार हुआ है पंजाब की तारीख में कि कोई पंजाब का वजीर आला एक ऑफिशियल विजिट पर जापान गया है और जापान में बहुत ही कामयाबी से ये दौरा चल रहा है। इस मुआहदे की जो कुछ तफसीलात हमारे सामने आ रही हैं उसके मुताबिक इस जो पंजाब और जापान के दरमियान मुआहदा हुआ है इसमें तकरीबन 2000 जो नौजवान हैं पंजाब के, उन्हें स्किल्ड पर्सन बनाकर तरबियत देकर मुख्तलिफ फील्ड्स में उन्हें जापान भेजा जाएगा। क्योंकि जापान में आजकल जो कह लें कि कमी आ रही है, मैन पावर की बहुत ज़्यादा कमी आ रही है, उनकी जो आबादी है वो 60 से 65% जो है वो ओल्ड एज जो लोग हैं उन पर मुश्तमिल है। नौजवान नस्ल बहुत कम होती जा रही है जापान में, जिसकी वजह से जापान ने पिछले ही कुछ दिन पहले जापान ने ये एक पॉलिसी बनाई है कि वो बाहर से पूरी दुनिया से जो स्किल्ड पर्सन है उन्हें जापान में लाकर जापान की तमीर और तरक्की में उनका अहम किरदार अदा करवाएंगे। दूसरी बात जो हुई है वो जेट्रो जो है जापान एक्सटर्नल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के साथ इनकी मुलाकात हुई है, जिसमें बहुत ज़्यादा जो पंजाब में कहने के तकरीबन 20 जोन्स हैं, खुसूसी इक्तिसादी जोन्स उन्हें बोला जाता है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स, वो पंजाब में तकरीबन 20 हैं। इन जोन्स में जापानीज इन्वेस्टर्स को ना सिर्फ फ्री लैंड देने पर गौर किया जा रहा है, ऑफर की गई है, बल्कि उनकी सिक्योरिटी और उन्हें पुरकशिश जो कहने के पैकेजेस हैं और उन्हें बहुत सी सहूलियत देने पर भी गौर किया गया, बल्कि उन्हें ऑफर की गई है कि अगर वो जापान में अपना बिजनेस लेके आते हैं तो उन्हें ये सहूलतें दी जाएंगी। आगे चलें तो नवाज शरीफ आईटी सिटी जो है पंजाब में, उसमें भी जापान ने आमादगी का इजहार किया है इन्वेस्टमेंट करने में। इसी तरह पंजाब से खेलों का सामान, चमड़े की अशिया और बासमती चावल जो हैं वो जापान को भेजे जाएंगे और उससे कसीर ज़र मुबादला कमाया जाएगा। ईवीज की अगर बात की जाए, इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की, तो जापान चूंकि इस इंडस्ट्री में बहुत आगे है, तो जापानी जो व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं जैसे होंडा है या सुजुकी वगैरह है, इन्हें भी कन्विंस किया गया है कि वो पंजाब में
اب گیسولین انجنز کی بجائے ایویز جو ہے وہ لانچ کریں اور ایویز کی جو اسمبلنگ ہے وہ کم از کم ادھر سے آغاز کیا جائے. یعنی یہ نہیں کہ جاپان میں گاڑیاں بنا کے وہ بھیج دیں گی پاکستان میں. سٹارٹنگ میں یہ اسمبلنگ کی جائے پنجاب میں اور آہستہ آہستہ ایسے ٹیکنالوجی کو منتقل کر دیا جائے پنجاب میں پاکستان میں. اس کے علاوہ صحت، انفراسٹرکچر اور ماحولیات کے شعبے پر بہت زیادہ کام کیا جا رہا ہے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب سے یہ موجودہ حکومت آئی ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی، انہوں نے ماحولیات پر بہت زیادہ فوکس کیا ہوا ہے. جو فوگ اور سموگ آتی ہے پنجاب میں، خاص طور پر پنجاب کے شہروں میں ملتان اور لاہور، فیصل آباد وغیرہ کو زیادہ ڈسٹرب کرتی ہے، اس معاملے سے نپٹنے کے لیے جب سے یہ حکومت آئی ہے تبھی سے غور و فکر کیا جا رہا ہے، کوششیں کی جا رہی ہیں اور مختلف جو ٹیکنالوجیز ہیں وہ اڈاپٹ کی جا رہی ہیں تاکہ اسموگ جو ہے اس سے چھٹکارا دلایا جا سکے. اسی کے پیش نظر پنجاب میں بہت زیادہ پودے بھی لگوائے جا رہے ہیں فیبرری اور مارچ میں، اور اب جیسا یہ موسم چل رہا ہے اس موسم میں بھی بہت زیادہ پودے لگانے پر زور دیا جا رہا ہے. اس سے علاوہ ایک اور جو بہت بڑی ڈیل سائن ہوئی ہے وہ تقریباً 1500 ایویز بسیں جو ہیں، 1500 بسیں ایویز جو ہیں الیکٹریکل وہیکلز یعنی بجلی پر چلنے والی جو بسیں ہیں، 1500 بسوں کا ایک کہہ لیں کہ ڈیپو بھی بنایا جائے گا پنجاب میں کسی علاقے میں، لاہور میں، کسی اور شہر میں، تاکہ ان بسوں کو ہلایا جائے پورے پنجاب میں اور جو آلودگی اسے کنٹرول کرنے کی ایک اور اچھی کوشش یہ بھی ہو سکتی ہے. اس کے بعد جو اگلی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے یا کہہ لیں کہ آپ ایک معاہدہ سائن پایا ہے، وہ جاپانی حکومت اور روڈا جو ہے یعنی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے، جو ریور راوی کے کنارے پر ایک بہت ڈیولپمنٹ والا پروسیس کام چلنا ہے. ایک کہہ لیں کہ پورا ایک شہر بسایا جانے کا پلان ہے روڈا کے تحت، اس کے درمیان بھی ڈیل ہوئی ہے. جاپان اپنی جو کہنے تکنیکی معاونت ہے وہ فراہم کرے گا، نہ صرف تکنیکی معاونت فراہم کرے گا بلکہ جاپان جو ہے وہ اس میں سرمایہ کاری بھی کرنے میں دلچسپی لے رہا ہے. اس کے علاوہ جو ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ پنجاب حکومت نے، مریم نواز شریف صاحبہ نے جاپان کو یہ آفر کی ہے کہ وہ لاہور اور اسلام آباد کے درمیان ہمیں ہائی سپیڈ ٹرین جو ہے جیسے جاپان میں چلتی ہیں، بہت ہائی سپیڈ ٹرین چلتی ہیں اور جدید ترین بلٹ ٹرین جو ہیں وہ بھی بنا کر دیں. اس کی ابھی فیزیبلٹی وغیرہ تیار ہونی ہے، لیکن یہ بات بھی زیر غور آئی ہے جاپان میں، جو ہمارے کہنے کے بتا رہے ہیں ہمیں سورسز سے جو تھوڑا بہت پتہ چل رہا ہے کہ پنجاب حکومت کا جاپان کے ساتھ لاہور سے اسلام آباد تک جو ہائی سپیڈ ٹرین ہے اس پر بھی بات چیت چل رہی ہے. تو اگر یہ جو معاہدے سائن ہو رہے ہیں اگر یہ پایہ تکمیل کو پہنچتے ہیں تو پنجاب کی نہ صرف تقدیر بدل جائے گی بلکہ پورے پاکستان میں پنجاب پھر سے ایک مثالی صوبہ بن جائے گا. دعا یہ ہے کہ نہ صرف پنجاب بلکہ پاکستان کے تمام صوبے، بلوچستان، KPK اور سندھ جو ہیں ان کی ڈیولپمنٹ کا لیول بھی تیزی سے آگے بڑھے تاکہ پورا پاکستان جو ہے وہ ڈیولپڈ کنٹری بن جائے، ڈیولپنگ کنٹری کی لسٹ سے نکل کے آگے چلا جائے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو دن دگنی رات چگنی ترقیوں سے نوازتا رہے، اور امید ہے کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو جو جاپان کے دورے پر ہے ضرور پسند آئے گی.